बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व आले मुहम्मद मुहम्मद व अज्जिल फरजहुम अजमाइन। आप सब लोगों को जी बहुत बहुत मुबारक हो, आज के दिन की बहुत बहुत ज़्यादा मुबारक हो। मुझसे एक बात शेयर करनी है। जी पहले मुबारक दे दो सबको। सबको बहुत बहुत मुबारक हो। आप सब लोगों को बहुत बहुत मुबारक हो। किस चीज़ की? इमाम रज़ा की बर्थडे के। हाँ, और कैसे मनानी चाहिए जब आइमा मासूमीन की बर्थडेज आती हैं, आका दो जहान। ओ केक केक वो तो चलिए इसको छोड़ो, केक तो काटते हैं। और किस तरह से सेलिब्रेट करनी चाहिए, जिस तरह से हम अपनी बर्थडे सेलिब्रेट करते हैं उससे भी ज़्यादा सेलिब्रेशंस होनी चाहिए ना। मैं एक बात जी जी बताएं। इसको माइक को छोड़ दें, आपको आवाज़ आएगी। हाँ। जा रही है। अच्छा मैं मुझे अपनी मामा से प्यार है, पर इमाम क्या मुझे नहीं उनका नाम क्या है? हाँ? इमाम रज़ा। इमाम अली रज़ा। अच्छा हाँ। इमाम अली रज़ा से सबसे ज़्यादा है। वाह जी वाह, ऐसे ही होना चाहिए जानी। मुझे भी आपसे ज़्यादा इमाम अली रज़ा से प्यार है। तो अगर किसी को अगर बुरा लगे तो इसमें बुरा लगने की बात नहीं है, क्योंकि उन्होंने ही हमें प्यार करना सिखाया है। एब्सोल्युटली, सबसे ज़्यादा प्यार हम अल्लाह से करते हैं, फिर उसके बाद हम आकाए दो जहान से करते हैं, फिर हम आकाए दो जहान हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहले बैत से करते हैं, आले मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से करते हैं। मैं आपको सिर्फ एक बात बताना चाहूँगी कि आयत फ़ातिमा के जो हम जब गए एक दफ़ा तकरीबन कोई 2-2.5 साल पहले, आयत वाज टू स्मॉल। हाँ नहीं, उसके बाद मैं तो 3 दफ़ा आयत को लेकर गई हूँ। तो जब हम वहाँ पर गए तो ये पूरे श्राइन के ऊपर क्रॉल, इतनी छोटी नहीं थी, बड़ी माशाल्लाह थी। शी वॉज लाइक 5 years, शी वॉज 5 years old, बट इवन देन शी यूज टू क्रॉल, सारा जगह पे क्रॉल करती थी। और यू नो शी वुड क्रॉल लाइक अ कैट, और जगह जगह पे किसेस करती थी, सजदे करती थी, दीवारों को किसेस करती थी। और मुझे इस पे इतना प्यार आता था, और मैं कहती थी, मैं इमाम अली रज़ा का इतना थैंक यू बोलती थी, अपने अल्लाह का इतना थैंक यू बोलती थी कि अल्लाह ये हमें तूने ये तौफीक दी कि हमें ज़रिया बनाया इन छोटे छोटे बच्चों के दिलों में इमाम अली रज़ा की मोहब्बत का। अल्लाह सुब्हान व तआला हमारे बच्चों को वैसा बनाए, आज के इस दिन की खुशी के सदक़े में हमारे बच्चों को ऐसा बनाए कि जैसा हमारे इमाम देखना चाहते हैं, जैसे हमारे इमाम वक्त देखना चाहते हैं। क्योंकि जो इमाम वक्त देखना चाहते हैं वही इमाम रज़ा देखना चाहते हैं, जो इमाम रज़ा देखना चाहते हैं वही इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम देखना चाहते हैं, जो इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम देखना चाहते हैं वही इमाम हुसैन, इमाम अली इब्न अबी तालिब और तमाम आइमा वही देखना चाहते हैं, वही आकाए दो जहान देखना चाहते हैं। और सबसे बढ़कर अल्लाह सुब्हानहू व तआला भी वही देखना चाहते हैं। एक दफ़ा इमाम अली इब्न मूसा रज़ा तख्त पे बैठे हुए थे, मेरे शानों वाले, मेरे अज़ीम शान, मेरे आला हाय नूर अला नूर अलीउल अज़ीम, हमारे मौला और हमारे इमाम, हमारे हादी बैठे हुए थे तख्त पे। हमारे बादशाह, हमारे सुल्तान तख्त पे बैठे हुए थे और तख्त पे बैठकर मुस्कुरा रहे थे। तो उनके इर्द गिर्द कुछ लोगों ने उनसे पूछा कि मौला आप किस बात पे मुस्कुरा रहे हैं? तो इमाम ने 2 कबूतर थे सामने, एक कबूतर और एक कबूतरी, मेल एंड फीमेल, एक कपल था। तो उन्होंने कहा कि उनको देख रहे हो, उन कबूतरों को देख रहे हो? तो उन्होंने कहा जी मौला हम देख रहे हैं। तो उन्होंने कहा कि तुम जानते हो कि ये क्या गुफ्तगू कर रहे हैं? तो उन्होंने कहा नहीं मौला हम नहीं जानते, आप बताइए क्या गुफ्तगू कर रहे हैं? तो उन्होंने कहा कि जो कबूतर है अपनी कबूतरी से कह रहा है कि मैं तुमसे बहुत मोहब्बत करता हूँ। तो वो दूसरा बंदा जो सहाबी था, वो जो सहाबी इमाम अली रज़ा थे, बहुत मुस्कुराए। तो उन्होंने कहा कि आप जानते हैं कि उसने आगे क्या कहा है? उन्होंने कहा नहीं हम नहीं जानते। तो आपने इरशाद फरमाया कि वो ये कह रहा है कि हाँ मैं तुमसे बहुत मोहब्बत करता हूँ, मगर वो जो सामने तख्त पर बैठे हुए हैं मैं उनसे तुमसे भी कहीं ज़्यादा मोहब्बत करता हूँ। और यही हमें अपनी, ये और कुछ नहीं तो कम से कम इस साल या इन दिनों में, इन आयाम में, मुसरत, ये जो खुशी के दिन हैं, इनमें अगर हम यही लर्न कर लें कि हमें अपने वालिदैन, अपने माँ बाप, अपने बच्चों, अपने माल, अपनी औलाद, अपनी तमाम चीज़ें जो हमारे इर्द गिर्द हैं, इवन हमारी अपनी जान, अपनी ज़ात से भी बढ़कर
ہمیں اپنے دلوں میں ان کی محبت رکھنی ہے. ولایت علی بن ابی طالب کو ہمیں اپنے دلوں میں زندہ رکھنا ہے, اور یہ پیغام جو ہے پیغام حق ہمیں اپنے بچوں کے اندر منتقل کرنا ہے تاکہ یہی چیز جو ہے وہ آگے ہم لے کر چل سکیں. بس یہی زندگی کی حقیقت ہے, باقی سب کچھ یہیں پر رہ جانا ہے. مگر یہ جو اللہ کے ولی ہیں, جو اللہ کے امام, اللہ کی طرف سے جن کو ولایت ملتی ہے, جن کو امامت ملتی ہے, جو امام ٹھہرتے ہیں, جو امام وقت ہوتے ہیں, جب ہم ان سے متمسک ہو جاتے ہیں تو ہماری خوشیوں میں بھی نکھار آ جاتا ہے, ہماری خوشیوں میں بھی پاکیزگی آ جاتی ہے, ہماری ہر چیز جو ہے وہ خوبصورت ہو جاتی ہے, ہماری دنیا بھی سنور جاتی ہے, ہماری آخرت بھی سنور جاتی ہے, ہمارا دن بھی سنور جاتا ہے, ہماری شام بھی سنور جاتی ہے, ہمارا جو اکیلا پن ہے وہ بھی پاکیزہ ہو جاتا ہے, وہ بھی سنور جاتا ہے. اور جب ہم لوگوں میں ہوتے ہیں تو وہ بھی بہترین, جسے کہتے ہیں کہ خوبصورت وہ ہو جاتا ہے. ایک مرتبہ 2-3 واقعات ہیں, بہت زیادہ آج وقت نہیں لوں گی. اس کا ریزن یہ ہے کہ میں ایک تو آلریڈی بہت مجھے لیٹ ہو گیا. جو لوگ مجھے دیکھ رہے ہوتے ہیں حجابیز پہ, آپ لوگ جانتے ہیں کہ آج حجابیز پہ ہم لوگوں نے 40% سیل لگائی ہوئی تھی. اینڈ اینی آف یو ہو آر انٹرسٹڈ in any kind of stuff, تو آپ دیکھ سکتے ہیں حجابیز کے پیج پہ جا کے, جو آج ہم نے 40% فلیٹ 40% آن ابایاز اینڈ حجابز. امام علی رضا کی محبت میں ہم کہتے ہیں نا کہ ہمارا مال جان اور آل اولاد اور والدین سب قربان. کہنے کی بات اور ہوتی ہے, مگر یہ ہم ایک چھوٹی سی کوشش کرتے ہیں, ایک عملی کوشش کرتے ہیں کہ اپنے وہ جو انہوں نے عطائیں کی ہوئی ہیں, جو ان کے صدقے میں عطائیں ہوتی ہیں اس دنیا میں ہم پر, ان عطاؤں میں سے ان خوشیوں میں سے ہم آپ کے ساتھ شیئر کریں اور آپ کو بھی اس میں شریک بنائیں. اور ایک عیدی کا ایک سلسلہ ہے جو آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کیا جاتا ہے انشاءاللہ. دوسری عیدی جو ایک اسپریچول عیدی آپ لوگوں کو دی ہے یا دی جا رہی ہے, وہ آپ لوگ جانتے ہیں کہ 4-5 دنوں سے تقریباً 1 ہفتہ ہو گیا ہے ریگولرلی وہ تمام ویڈیوز جو میں نے ریکارڈ کیے تھے زیارات کے, وہ آپ لوگوں کے سامنے پیش کیے جا رہے ہیں. آج ذریعے امام علی رضا علیہ السلام اور امام علی رضا کا جو آخری میرا وزٹ تھا جنوری 2020 میں, وہ میں نے آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کیا, تو وہ آپ لوگ جا کے دیکھ سکتے ہیں. عروج ناصر کے انسٹاگرام پہ بھی, عروج ناصر کے یوٹیوب کے پیج پہ بھی, یوٹیوب پہ بھی چینل پہ, اور فیس بک پیج پہ بھی. سو اٹس لائک این عیدی فرام می ٹو یو. آج کا دن جو ہے خوشی کا دن ہے. دعا یہ کہ اس خوشی کے صدقے میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ سب کے لیے آسانیاں پیدا کرے. سو تھینک یو سو مچ سائمہ جی, گاڈ بلیس یو. آئی لوڈ واٹ یو سینٹ, دیٹ واز بیوٹیفل. آپ نے تکلف بہت کیا ہے, بہت کیا ہے آپ نے تکلف, جو کہ میں نے آپ کو جی آئی بلکہ واٹ یو سینٹ, آئی جسٹ ٹیل کم Jenny, just wait now. Come here. Let me show Ayat what you got. She's also wearing this. This is what she got from you, Saima ji. Thank you, Saima Brohi. Say Saima Brohi auntie, thank you. Say Saima auntie, thank you. Thank you so much. It means so much. Thank you. That's it. There's another one. There's one more pennant. I didn't wear because I wanted to wear this shiny one. So she wanted to wear this, so she didn't wear the star. There's another one. So that's beautiful. Thank you once again. So one day there was shikari. Acha. He was a hunter. تو وہ جا رہا تھا, اسے ایک ہرنی کا بچہ کا شکار ملا. تو ہرنی جو تھی وہ بھاگ نہیں پا رہی تھی, اس نے اسے شکار تو کر لیا تھا. وہ اسکیپ اردو میں کر لو. وہ بھاگنا چاہ رہی تھی پر وہ بھاگ نہیں سکی, اس نے پکڑ لیا اسے تیر سے. اور پھر وہ جب جا رہا تھا تو سامنے سے امام علی رضا کھڑے ہوئے تھے, اور پھر وہ ہرنی بھاگ کے ان کے پاس گئی اور اس نے کہا میں اپنے بچوں سے مل کے آ رہی ہوں. ایکچولی وہ بچہ نہیں تھا, وہ ایک مدر تھی. تو اس نے کہا میں اپنے بچوں سے مل کر آتی ہوں. اور پھر وہ امام حسین نے کہا کہ اسے چھوڑ دو, یہ ضرور واپس آئے گی. اس نے کہا مجھے یقین نہیں ہے اس پہ. تو پھر مولا حسین نے کہا, مولا رضا نے کہا میری طرف سے تم اسے جانے دو, پھر یہ واپس ضرور, میں ضمانت لیتا ہوں کہ یہ واپس آئے گی.
एक्सीलेंट. फिर वो अपने बच्चों को लेकर वापस आई थी. तो फिर उसने मौला को अपने बच्चे दे दिए. उन्होंने कहा आप मेरे बच्चे ले लें. और फिर उसने शिकारी को दे दिया. शिकारी के पास गई और बारिश आनी शुरू हो गई. फिर शिकारी रोने लगा. अच्छा, बारिश भी. वाओ, सॉरी जानी, मैं कह रही हूँ कि मौसम कितना अच्छा आपने क्रिएट किया ना कि बारिश भी हुई है. शिकारी फिर रोने लगा और फिर उससे मौला से इतना इश्क हो गया कि उसने कहा मेरी तरफ से ये हिरनी आजाद है और मैं आपका कैदी हूँ. क्या कहा? मैं आपका कैदी हूँ. आप भी हो कैदी मौला रजा की? We love him so much, yeah. Allah bless you. Thank and you. your mom. Thank you. That's it. You have done an amazing story and I'm going to give you a beautiful gift for that. ठीक है? मैं आपके साथ एक saying share करना चाह रही थी इमाम अली रज़ा अलैहिस्सलाम की. इमाम फरमाते हैं कि हमारी मोहब्बत पर भरोसा करते हुए अमल को मत छोड़ना और अमल पर भरोसा करते हुए हमारी मोहब्बत को मत छोड़ना. दोनों एक दूसरे के बगैर कबूल नहीं हैं. हम दो किस्म की एक्सट्रीम्स देखते हैं कि देयर आर पीपल हु आर जस्ट थिंकिंग एंड वर्किंग ऑन अमाल, कि बस हमारा अमल हो जाए, हम ये कैसे कर रहे हैं, हम वे कैसे कर रहे हैं, ये सब कुछ होते हैं और उनके अमाल बहुत ज़्यादा होते हैं. बट दे डू नॉट फोकस ऑन देयर अकीदा एंड दे डोंट फोकस ऑन द लव फॉर मोहम्मद आले मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम. अल्लाह के बारगाह में अल्लाह को अल्लाह मनवाने वाली जो ज़ात है वो आकाए दो जहान मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात है. और अगर थोड़ा आगे आएँ तो अल्लाह सुब्हाना व तआला का पैगाम जो है वो पहुंचाने वाली आका की ज़ात है. आका की हिफाजत करने वाली ज़ात अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम है. और ये फिर सिलसिले जो हैं वो जुड़ते चले जाते हैं. ये नूर से नूर, ये दिए से दिए जलते हुए नूर हैं जो कि हमारे लिए मिनारा-ए नूर हैं. सो ये एक पूरी चेन है. इस चेन में से कोई एक चीज़ भी निकल जाएगी तो इट्स गोइंग टू बी वेरी इनकम्प्लीट. एट टाइम्स हम इतना मान करते हैं अपनी इबादत के ऊपर, अपनी बाकी सारी चीज़ों के ऊपर कि हम इनकी मोहब्बत को भूल जाते हैं. बेहुब्बे अहले बैत इबादत हराम है. अगर आप दिन रात इबादतों में लगे हुए हैं और आपके दिल में हुब्बे अहले बैत मोहम्मद व आले मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नहीं है तो ये सारे आमाल ज़ीरो हो जाएंगे. सो वी ऑल नीड टू अंडरस्टैंड दिस फैक्ट व्हाट इमाम अली इब्न मूसा रज़ा इज़ टेलिंग अस कि हमारी मोहब्बत पर भरोसा करते हुए अमल को ना छोड़ना ये लाजिम व मलज़ूम है. और अमल पर भरोसा करते हुए हमारी मोहब्बत को मत छोड़ देना. दोनों एक दूसरे के बग़ैर कबूल नहीं है, यानी ये लाजिम व मलज़ूम है. अल्लाह सुब्हाना व तआला हमें तौफ़ीक़ दे कि अल्लाह हमारे दिलों में इश्क मोहब्बत मवद्दत और ये तमाम जो कनेक्शंस हैं वो जोड़े रखे. और उस कनेक्शन की वजह से आप देखेंगे कि ये जब मोहब्बतें हो जाती हैं ये तो दुनियावी आपके जो अमाल हैं उनको बदल देती हैं. तो जिस वक्त जब ये ताल्लुक़ जो है वो रूहानी हस्तियों के साथ जुड़ता है तो फिर किस तरह से ज़िंदगियाँ बदल जाती हैं वो can't be it's not explainable. अच्छा जी, मैं आप लोगों को एक बड़ी ही अच्छी एक कहानी जो है वो सुनाना चाह रही हूँ. एक शख्स जो था वो आप सब जानते हैं कि इमाम अली इब्न मूसा रज़ा जो हैं वो तूस में उनका आखिरी के 2-3 साल जो हैं वो गुज़रे. तो जब इमाम आए तो यहाँ पर उस ज़माने में ज़ाहिर है बहुत ज़्यादा मोहब्बत जो थी इमाम अली इब्न मूसा रज़ा के लिए लोगों की. जब आपको कोई देखते थे, जितने भी आइमा मासूमीन रहे में, जब उनका किरदार देखते थे तो इतना खूबसूरत किरदार देख के, इतना खूबसूरत अखलाक देख के, इतने खूबसूरत मामलात देख कर, इतना अच्छे तरीके से लोगों के साथ बिहेव करता देखते हुए वो इस कदर लोग उनकी तरफ माइल होते थे, इतना ज़्यादा दिल उनकी तरफ उमड़ते थे. और उनका वो जो एक होती है ना करिज़मेटिक पर्सनालिटीज़, इतनी ज़्यादा चार्म था इन शख्सियात के अंदर. एक शख्स आया मामून रशीद के पास और उस शख्स ने चोरी की हुई थी. और मामून रशीद ने कहा कि तुम्हें सज़ा के तौर पर तेरे हाथ काट दिए जाएंगे. तो उस चोर ने कहा कि मगर हाथ काटेगा कौन? हाथ तो काटे जाएंगे, ठीक है काट लें, मैंने चोरी की है, मगर मुझे बताएं हाथ काटेगा कौन? तो उसने कहा कि मैं बादशाह वक्त हूँ, मैं हाथ काटूंगा. तो उसने आगे से जवाब दिया कि चोर वो शख्स मेरे हाथ काटे कि जिसने अपनी पूरी ज़िंदगी में चोरी नहीं की. फिर उसने उस शख्स से कहा कि तू जानता है कि हारून रशीद ने बैतुल माल से चोरी की थी
اور اس چوری کو کر کے پھر ایک کنیز تھی جس کے ساتھ تعلقات بنا کر اور اس تعلق سے اس دنیا میں آیا تھا. تو وہ شخص جس کی بنیاد جو ہے وہ خود چوری ہے, اس کو کس طرح سے اللہ حق دیتا ہے کہ وہ میرے ہاتھ کاٹے. سو اس لیے کہتے ہیں کہ آپ لوگوں کے لیے یہ تو آسان ہے کہ آپ تخت و تاج کے اوپر بیٹھ جائیں, مگر جب آپ کسی تخت و تاج پہ بیٹھتے ہیں تو آپ کو یہ بھی دیکھنا ہے کہ آپ کی بیک گراؤنڈ کیا ہے, آپ کو یہ بھی دیکھنا ہے کہ آپ کا وجود جو ہے اس کا آغاز کہاں سے ہے. اسی حوالے سے اگر ہم دیکھیں تو ایک ہمیں جلیل القدر صحابی ہیں, میں نام نہیں لینا چاہوں گی, یہ واقعات جو ہیں تمام آتھینٹک اہل سنت کی کتابوں میں موجود ہیں. آئی ڈونٹ وانٹ ٹو ٹیک اے نیم بیکاز آئی ڈونٹ وانٹ ٹو کریٹ اینی سارٹ آف کنٹروورسی, بیکاز میں ان لوگوں میں سے نہیں ہوں جو اس طرح کی گفتگو کر کے شہرت حاصل کرنا چاہتے ہیں. ہمارا کام صرف یہ ہے کہ ہم محمد و آل محمد کا ذکر کریں, ان کی محبت کا اظہار کریں, اور ان کی جو محبت ہمارے دلوں میں ہے بس اس کا اظہار ہی ہماری زندگی کا مقصد ہے. بہرحال ایک صحابی تھے خلفائے راشدین میں سے کہ جن کے بیٹے کے اوپر حد جاری ہوئی, اس نے شراب پی اور اس کے اوپر حد جاری کی, اور ان کے بیٹے نے اپنے والد سے کہا کہ مجھ پر حد جاری وہ کرے گا کہ جس نے آج تک خود شراب نہ پی ہو. مطلب he was confronting his own father because he used to drink before, so he said کہ you don't have the right کہ میرے پہ حد جاری کی جائے. میرے پہ جاری کریں حد, مگر حد جاری وہ کرے گا کہ جس نے پوری زندگی میں کبھی شراب کو ہاتھ نہ لگایا ہو. اور پھر ہمیں ہسٹری بتاتی ہے, واقعات بتاتے ہیں کہ امام علی ابن ابی طالب علیہ السلام, امام حسن اور امام حسین علیہ السلام نے اس کے اوپر حد جاری کی, اور اس شخص نے بہت تعظیم سے اس سزا کو قبول کیا, because he accepted the fact that yes, they are the ones who have never done anything like that and who are the representative of Allah subhanahu wa ta'ala. Now ہم سب جانتے ہیں کہ جتنے بھی ادوار رہے اس میں تمام ائمہ معصومین کے اس حق کو نہیں دیا گیا, حق مارا گیا, اور اللہ نے اس دنیا میں بھی جسے کہتے ہیں نا کہ لوگوں سے, جس طرح سے وہ چور والا واقعہ ہے کہ اس نے آرام سے آ کے کہہ دیا کہ وہ مجھ پہ حد لگائے. تو اللہ سبحانہ و تعالی ہمیں یہ توفیق دے, اللہ سبحانہ و تعالی ہمیں یہ توفیق دے کہ ہم ان حق والوں کو پہچان سکیں, ان سے محبت کر سکیں. ہم خود بہت گناہ گار ہیں, ہم خود بہت خطا کار ہیں, مگر ہماری یہ دعا ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ان کی محبت کی روشنی ایسی ہمارے دلوں میں ڈالے کہ ہمارے دل پر نور ہو جائیں, ہماری سوچیں پر نور ہوں. Again, I'm just leaving also, why? Because my battery is just 5%, کسی بھی وقت ہو سکتا ہے یہ ختم ہو جائے گفتگو. So I just want to wind it up towards the end, because from Monday onwards normal sessions, normal سے مراد یہ ہے کہ these special sessions ظاہر ہے وہ آج مولا کی ولادت کے یہ جو پورا ایک ہم نے 10 دن منائی, تو وہ اب ہمارا وہ جو ایک ریگولر سول امپاورمنٹ والے سیشنز ہوتے ہیں وہ شروع ہو جائیں گے with the different topics جو ہمیں آتے رہتے ہیں آپ لوگوں کی طرف سے, لوگوں کے گھروں کے مسائل اور ذہنی مسائل اور جو بھی گھریلو مسائل ہیں ان کو لے کر. But today I just want to say one thing here کہ یہ ہستیاں, یہ وہ شخصیات ہیں, یہ وہ منارہ نور ہیں, یہ وہ روشنی ہیں, یہ وہ دیے ہیں, وہ سرکل آف لائٹ ہیں, یہ وہ ہستیاں کہ جن سے ہم انفارمیشن لیتے ہیں. جب ان سے لی ہوئی انفارمیشن ہمارے پاس آتی ہے, اس انفارمیشن سے ہمارے تھاٹس کریٹ ہوتے ہیں. جب ہم لائٹ والی انفارمیشن لیں گے, ڈیوائن انفارمیشن لیں گے, تو ہمارے تھاٹس بھی پازیٹیو کریٹ ہوں گے. جب وہ پازیٹیو تھاٹس کریٹ کریں گے, کیوں کہتا ہے اللہ کہ میرا ذکر کرتے رہو, ذکر میری یاد میں ہی سکون ہے, کیونکہ جب ڈیوائن کا ذکر کرتے ہیں تو وہی تھاٹس آپ کے یہاں پر آپ کے تھاٹس کریٹ ہوتے ہیں. وہی تھاٹس جب کریٹ ہوتے ہیں تو دوز تھاٹس کریٹ دا بیوٹیفل فیلنگس ان سائڈ آور ہارٹ, اینڈ دین اٹ ریڈیٹس ٹو ایچ پارٹ آف آور باڈی. سو ذکر محمد و آل محمد ہمیں اپلفٹ کرتا ہے, ہماری تھاٹس کو اپلفٹ کرتا ہے. جو انفارمیشن ہے وہ تھاٹس کو اپلفٹ کرتی ہے, ہماری فیلنگس کو اپلفٹ کرتی ہے, اور فیلنگز جب اپلفٹ ہوتی ہیں تو وہی فیلنگز ٹریول کر کے ہمارے ایچ اینڈ
single part cell of جو ہمارا باڈی ہے اس میں جاتی ہیں, اور اس باڈی میں جا کر پھر ہمارے اندر سے بھی وہ پازیٹیوٹی اور وہ نور اور وہ پازیٹیو وائبز نکلتی ہیں, which bring so much positivity and so much power and so much peace and happiness and love and affection, contentment and that wisdom that creates that all over. I'm sorry, charging bank bhi khatam ho gaya hai, so and some guests are also coming over, so and we are going to cut the cake, definitely we are, so اس چیز کو کریں تاکہ ہم ایک بہترین طریقے سے زندگی جو ہے وہ گزار سکیں. اینڈ ناؤ وی آر گوئنگ ٹو کٹ دا کیک, اور ہم جب کیک کٹ کریں گے تو آیت ذرا وہ لے کر آؤ جلدی سے, وہ لے کر آؤ جلدی سے, ہری آپ آیت فاطمہ ماما کا نانو کا فون لے کر آئیں. سو وی آر گوئنگ ٹو کٹ دا کیک, دھیان سے نیچے ہاتھ رکھو, آ جاؤ. وی آر گوئنگ ٹو کٹ دا کیک اینڈ دس از دا کیک دیٹ وی آر گوئنگ ٹو کٹ. آپ ہمارے ساتھ رہیں, اور آیت فاطمہ لیٹس کٹ دا کیک. آپ لوگ اپنے گھروں میں بیٹھ کے درود شریف پڑھیں. آپ کاٹو گی کیک, یو گونا کٹ دا کیک, آئی تھنک وی اور یو وانٹ می ٹو, اور بوتھ آف اس. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی علی محمد. ہیپی برتھ ڈے ٹو مولا رضا. اللہم صلی علی محمد وآل محمد. اللہم صلی علی محمد وآل محمد. I wish I could share it with you, but I have to have it ourselves. ویسے میں جی بھجوا تو سکتی ہوں اپنی رومانہ جعفری صاحبہ کو, تو بھجوایا جا سکتا ہے کیک. ہاں میں بھجواتی ہوں ابھی آپ کو. So we are going to have that. آپ لوگ اپنے اپنے گھروں میں کیک کھائیے, انجوائے کیجیے, اور بہت بہت خوشیاں منائیں. اہل بیت اطہار کے اس گھرانے کی خوشیاں بہت کم ہیں, اور ان کو اس طرح سے منائیں کہ جس طرح سے منانے کا حق ہے, اور اس حق کو ہم جان نہیں سکتے. ہم جتنی ایکسٹریم پر چلے جائیں, جتنا اوپر چلے جائیں, جتنا بلند کر سکتے ہیں اتنا بلند کریں, اور اللہ سبحانہ و تعالی ہم سب کے لیے آسانیاں پیدا کرے. اور stay awesome. Goodbye. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہ حافظ.